हेलो अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद से अभी वापस 2 दिनों के बाद निकला हूँ, तो आई ट्रीटेड माई सेल्फ टू एब्सोल्युटली ब्रिलियंट बुक। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि कंपनी जो डीके है, डोरिस कैरलिंग या कुछ इस तरीके से उनका नाम है, उनकी जो किताबें जोनाथन ग्लांसी ने लिखी हुई है किताब, वो अगर आपको खैर डीके की कोई किताब अगर अभी मिले तो ज़रूर उठाएँ। आर्किटेक्चर के ऊपर एक विजुअल हिस्ट्री वहाँ से मैंने भी उठाई है। मोटरवे में इतनी ज़बरदस्त लगी है किताब कि आई थॉट कि आपसे डिस्कस किया जाए। उनका एक चैप्टर ख़ास तौर पे इस्लामिक आर्किटेक्चर पे जो है वो देखा जाए। आ, उस एब्सोल्युटली ब्रिलियंट बुक। इसकी मैंने पीडीएफ नेट से भी उतार ली है, बट ओरिजिनल किताब का हाथ में रखना, और जितनी खूबसूरत ये किताब है और जितनी ज़बरदस्त है, उसका अलग ही मज़ा है। वो मैं आपके साथ बीच में शेयर वगैरह करूँगा, बट लेट्स टेक अ लुक एट द पीडीएफ वाली और इसके अंदर चेक करते हैं। एज यू कैन सी ऑनलाइन आपको वन ऑफ द मेन वंस के अंदर अगर आप देखेंगे इस्लामिक आर्किटेक्चर की ही जो टाइटल पेज के ऊपर ये है, और ये है ताजमहल आगरा में। उसकी उन्होंने लगाई हुई हैं, और मुख्तलिफ इसके अंदर टॉपिक्स वगैरह हैं। विलेज टू द सिटी, अमेरिकाज क्लासिकल वगैरह, इंडियन साउथ एशिया वगैरह, ईस्ट एशिया की अलहदा हैं। और उससे फिर यहाँ पर 132 के ऊपर हैं इस्लामिक वर्ल्ड। आज जो आपके साथ ये टॉकिंग बुक्स पे जिसके ऊपर हम बात वगैरह करेंगे, दैट इज़ गोइंग टू बी प्रिंसिपली अबाउट ये इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर जो इस्लामिक आर्किटेक्चर पे। सो लेट्स गो टू 132। इन बिटवीन अगर कोई इंटरेस्टिंग चीज़ें नज़र आती हैं तो वो भी रुक के देखते हैं। व्हाट्स दिस वैसे टेम्पल ऑफ सोलोमन कहाँ पे? इसराइल में, जेरूसलम इसराइल में हज़रत सुलेमान का जो टेम्पल था, वो उसकी तस्वीरें ही आप चेक करेंगे मुख्तलिफ। इफ़ वी कीप गोइंग थ्रू दिस, ये क्या है? आई हैव नेवर सीन दिस। ये तो मैं इनकास का होगा प्रॉब्ली, इस तरीके का जो चीज़ होती है साउथ अमेरिका में, बट नो, गलत कह रहा हूँ। दिस वन जो लिखा हुआ है इन परफेक्ट शेप, इजिप्ट का लगता है। नहीं, ये पीछे वाले का लिखा हुआ अमेरिका एंडीज माउंटेन। खैर इसके ऊपर बाद में डिटेल के अंदर आपसे बात कर लेंगे। डोंट लेट्स नॉट वेस्ट टाइम इन दिस एंड गो टू द चैप्टर फॉर इस्लामिक आर्किटेक्चर। क्लासिकल वर्ल्ड के अंदर ग्रीक आ जाते हैं आपके, और उसके बाद रोमन आ जाते हैं। दिस इज़ राफेल ने जो स्कूल ऑफ एथेंस की पेंटिंग की हुई थी। Socrates, this is Plato, and he's talking to, I believe this one is Socrates as well। और ये मुख्तलिफ जो मशहूर फिलोसफर्स थे उनके बारे में, ये एकेडमी जो उसका स्कूल था उसके बारे में उसकी पेंटिंग हुई हुई है। एंड आई थिंक दिस इज़ लोकेटेड इन स्कूल, तो एक्चुअली वो बंद हो गया था। एंड आई बिलीव ये फ्रीज बना हुआ शायद वाटिकन के अंदर है। ये कहाँ पे? यू कैन करेक्ट मी यहाँ पे नीचे अगर आप मेंशन वगैरह कर दीजिएगा। सर लेट्स गो टू द वन दैट वी वांट टू गो टू, इस्लामिक आर्किटेक्चर के ऊपर। ऐसे कभी मौका मिला तो ये रोज़ रेड सिटी, ये चेक पेट्रा के अंदर जाके देखने वाला होगा। माउंटेन के अंदर ये पूरी की पूरी बिल्डिंग अंदर बनी हुई, और ये एज यू कैन सी। एंड आई थिंक वाज इंडियाना जोन्स की रेडर्स ऑफ द लॉस्ट आर्क, या कोई इस तरीके की कोई फिल्म शायद यहाँ पे शूट भी हुई हुई है। बट मुख्तलिफ आर्किटेक्चर अपने अंदाज के अंदर जो किया करते थे। हाजिया सोफिया, आया सोफिया, ये जो इस्तांबुल के अंदर है, क्लासिकल वर्ल्ड के अंदर जस्टिनियन ने इसको चर्च बनाया हुआ था, जिसको अब इज इट स्टिल अ चर्च और नॉट? क्रिश्चियन रूलर हाजिया सोफिया वाज द फोररनर ऑफ बिजेंटीन आर्किटेक्चर। यहाँ से उसने किया। इसका डोम जो बना हुआ ये देखें, यहाँ के आपको टर्किश आर्किटेक्चर में बेशुमार नज़र आता है। उसका पहले था इंटीरियर उसका इस तरीके से है, ये किया हुआ। बट इज इट स्टिल is now a museum? Because I have been there, I wasn't very clear कि इसको चर्च मॉस्क बन गया था और उसके बाद फिर उसको म्यूज़ियम बना दिया गया, ना कि ये लड़ते रहें कि मस्जिद है कि नहीं वगैरह। आगे जाके आप देखेंगे एक ऐसी चीज़ आपको दिखाऊंगा कि एक मस्जिद जो कि मस्जिद नहीं है, और बड़ी हिस्टोरिकल मस्जिद जो कि इस्लामिक आर्किटेक्चर का हाइट कंसिडर की जाती है, वो जो कि अब मस्जिद नहीं है, उसको देखते हैं। ये ईस्ट एशिया की ज़्यादातर आप उसमें बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर नज़र आएगा, और जापानीज स्टाइल के अंदर ये आप देखें मुख्तलिफ, और चाइनीज़ वगैरह में भी
So یہ تو ادھر چل رہا ہے. But let's quickly come to the relevant. ہاں یہ آ گیا. Can you tell me کہ یہ کون سی مسجد ہے؟ یہ ایک ایسی مسجد ہے جو کہ مسجد نہیں ہے اب. اور ایک ہنٹ یہ دے دیتا ہوں کہ علامہ اقبال نے اس کے بارے میں اس مسجد کے بارے میں ایک نظم بھی لکھی ہوئی ہے. اٹس کالڈ دا گریٹ ماسک. اور گریٹ ماسک بھی دو ہیں. تو یہ کون سی والی گریٹ ماسک ہے؟ ایک ڈماسکس میں ہے اور ایک کون سی جگہ پر. یہاں سے لیٹس گو تھرو دس. اسلامک ورلڈ کا اسلامک آرکیٹیکچر جو ہے سارے کا سارا، اس کے بارے میں ابتدا کے اندر اس پیراگراف کے اندر اس کتاب کے اندر I've seen it briefly. یہ تھوڑی بہت بیک گراؤنڈ ہے جنرل آرکیٹیکچر کی اسلامک کی، کہ اسلامک ٹریڈیشن عرب سے آئی مگر ساری دنیا میں بیچ میں پھیل گئی. اسٹرانگلی انفلوئنس بائی بائزینٹیم کا جو تھا حاجیت صوفیہ کے اندر، جو آپ کو اس لیے دکھا رہا تھا کہ وہاں سے، اور پھر سسانین پیریڈ میں پری اسلامک پرشیا کی جو آرکیٹیکچر تھی. لیٹر انفلوئنس فرام افغانستان، نارتھ افریقہ، چائنا اینڈ ناردرن ایریاز آف یورپ سے اس کا اثر وغیرہ آپ کو اسپین والی سائٹ کے اوپر سے کافی آپ کو نظر آتا ہے. Grace of the Arabic strict richness of the literature, especially the key texts of Quran, were expressed in ornamentation on Islamic buildings, and certain religious and secular forms became widespread. آپ کو جیومیٹری کے کافی فارمز وغیرہ بھی نظر آئیں گے، اور پتے شتے وغیرہ بھی اس طریقے کے بنے ہوئے نظر آئیں گے، وہ مگر انسانوں کا نہیں آئے گا. دوسرا آپ کو مسجدوں میں نظر آئے گا، کوٹ یارڈز نظر آئیں گے، آرکیڈز نظر آئیں گے، اور ساتھ یہ لکھا ہوا کی ریلیجس فارمز مدرسہ اور سیمنری، جس کے اندر سے سسانین آرکیٹیکچر کے اندر کہ ایوان جس کے اندر بیچ میں بنتا تھا، مسجد تو ہوتی تھی، اور جس کے گرد بیٹھ کے پڑھائی وغیرہ کی جاتی تھی. کیلیگرافی کا دکھایا ہوا ہے. ایز ایم سنگ زبردست کتاب ہے، مختلف ڈیٹس. یہ 570 میں حضور پاک کی ولادت ہوتی ہے، اور 632 میں فوت ہوتے ہیں. 655 کے اندر اس کا قرآن پاک کی کو کمپائل کیا جاتا ہے حضرت عثمان کے ٹائم پیریڈ کے اندر. عربک آفیشیل لینگویج بن جاتی 696 میں. اسلامک ورلڈ کی طارق بن زیاد 711 کے اندر اسپین جاتا ہے، اور قرطبہ کے اوپر کور فتح کرتا ہے. خوارزمی الجبرا کرتا ہے، عربک نیومرل ایڈ کرتا ہے. سمارا کی گریٹ ماسک 848 کے اندر کمپلیٹ ہوتی ہے. یہ جو ہے پریئر نیش جس کو کہا جاتا ہے، اس کو ممبر تو نہیں کہتے، اس کو کہیں گے اس کے ارد گرد یہ آرنامنٹس وغیرہ، اور محراب، سوری یس یہ لکھا، اور محراب ان دا وال آف اے ماسک ڈائریکشن آف پریئر ٹوورڈز مکہ، اس طرف. اور یہ ہے کہاں کا یہ لکھا نہیں ہوا اس کے اندر. صلاح الدین کا ذکر، خیر یہ ہسٹوریکل یہ سارا بٹ انٹرسٹنگ چیزیں جس سے حضور پاک کے بارے میں بھی آرٹ کا بھی تھوڑا سا کور کیا ہوا ہے. یہ جو ہے شب معراج کا جو واقعہ تھا اس کے بارے میں دکھایا ہوا ہے، کہ جس براق کی تصویر بنائی ہوئی ہے، اینجلز وغیرہ بنائے ہیں، مگر آپ اس میں نوٹس کریں گے حضور پاک کو نہیں دکھایا گیا بیکاز بینڈ ہے. یہ دس از ون آف دا موسٹ فیمس کورٹ یارڈز دیٹ یو کین سی. الحمرہ جو ناردرن افریقہ سے مورز آئے تھے، ان کا اسلامک انفلوئنسز وغیرہ. میڈیول یورپین آرکیٹیکچر ہیڈ اے گریٹ ڈیل ٹو لرن فرام. پھر اس شروع میں پہلے ادھر سے سیکھا، پھر ان کے آرکیٹیکچر کو استعمال کر کے بے شمار جگہ پہ یوز کیا گیا. یورپ کے اندر بھی came to be recognized by many men learning. Westminster Abbey, Christopher Wren جو ہے, we have Gothic manner of architecture, though the Goths were rather destroyers than builders. I think would be more Saracen style. So جو آپ کو cathedrals وغیرہ انگلینڈ میں نظر آتے ہیں، وہ آپ کو زیادہ تر مورش یا ادھر سے آپ کو نظر آتا ہے. گوتھک سٹائل کہا تو اس کو جاتا ہے، لیکن وہ گوتھ سے ڈرائیو نہیں ہوتا. افتتاح کی جو مسجدیں وغیرہ ہیں اس کے بارے میں یہ جو سلیمانی ماسک I've seen this in استنبول ٹرکی کے اندر، اس کا ڈومز ہیں، ایمپلیفیکیشن کا بھی کام کرتے ہیں لائٹنگ کے لیے. یہ اوپر دیکھیے جگہ پر پورٹل ونڈوز وغیرہ ہیں، اندر موزیکس بھی ہیں.
greatest works of architecture, one of the greatest works of architecture. देखिए इब्तिदा के अंदर जो मस्जिद बनाई गई थी वो तो बहुत सादी थी मदीना के अंदर. उसके बाद आई थिंक डेडिकेशन वगैरह पर्चिंग ऑन टॉप ऑफ अच्छा लिखा हुआ है on top of the Minar at Samara in central Iraq. The visitors had views of the ruins of gigantic mosque below, of city fanning out below, and करके. क्या बता सकते हैं कौन सी मशहूर है एक्चुअली नज़म समारा के बारे में लिखी गई है? वो अगर आप पता है तो नीचे इसके अंदर मेंशन कीजिएगा. डेथ एट मीटिंग एट समारा के नाम से बिलीव है, बट किसने लिखी है, क्या उसका कॉन्टेक्स्ट है, वो भी थोड़ा सा डिस्कस कीजिएगा. वाइट मॉस्क जरबा के बारे में फॉर एग्जांपल गुस्ताफ लॉबेर ने कहा समर ब्रीज दैट ब्रीज साइलेंटली थ्रू द आइलैंड सो सॉफ्ट दैट इट हिंडर्स डेथ. नहीं है मतलब 300 से ज़्यादा उसी मस्जिदें मौजूद हैं यहाँ पे भी. अगर आप फॉर मोटरवे पे आप जा रहे हैं या अगर आप जीटी रोड पे जाते हैं, हर फैक्ट्री हर इलाके के अंदर हर बंदे ने अपने अंदाज के अंदर एक मस्जिद बनाई हुई है. तो अभी भी वो डेडिकेशन खूबसूरत मस्जिदों की मौजूद है. मुख्तलिफ ये मस्जिदों के रॉकेट शेप मीनार्स जो थे चौड़े अंदाज के अंदर, ये आपको अमूमन 3 लेवल्स के ऊपर आपको नज़र आएंगे. 16 सेनान 16वीं सेंचुरी का आर्किटेक्ट था जिसने माइटियस मॉस्क ये सारी की सारी बनाई थी. जैसे ये सुलेमानी मॉस्क है उसके अंदर करके डोम आप देखेंगे आया सोफिया हाजिया सोफिया से मिलता जुलता, बट ये मीनार वगैरह हैं. ट्रिपल बालकनीज इसके अंदर सारी ऐड की गई मुख्तलिफ टाइल्स के ज़रिए. कैलीग्राफी इसका एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट होता है. और ईच सीढ़ियों के ज़रिए कैसे ऊपर बनाया जाता है, स्पाइरल मीनारों के ऊपर चढ़ने का. ये समारा का है, ऊपर कैसे चढ़ा जाता है, हॉर्स शू आर्चेस. ये जो उसके ऊपर इस तरीके से बनाया गया ये है कि देखने में हेड ड्रेसेस भी लगते हैं क्या, हॉर्स शू आर्चेस वगैरह. और ये एलाबोरेट इसको और पहले सिंपल ये होता था, फिर इसके अंदर ज्योमेट्री का आपको असर काफ़ी नज़र आएगा. एक ये बड़ा सर्कल है, यहाँ पे सर्कल दर सर्कल इस तरीके से करके द शेप और अराउंड स्क्वायर. सो दिस ज्योमेट्री टू इट इज़ वेल. पॉइंटेड आर्चेस वगैरह ये फिर आपको लहदा नज़र आएंगे. ये आपको इंडिया में ज़्यादातर इसका रुझान नज़र आएगा. ग्रेट गिफ्ट टू यूरोपियन डिज़ाइन गॉथिक आर्किटेक्चर के अंदर ये काफ़ी इस्तेमाल होते हैं. सो दीज आर वेज. अच्छा, सबसे पहला डोम ऑफ द रॉक आपको जेरूसलम के अंदर नज़र आएगा जहाँ से हुज़ूर पाक मिराज के ऊपर गए थे. वहाँ से उसके बारे में पर मिराज पे तो नहीं है, आपने बिस्तर से वहाँ पे कहते हैं कि बुराक के ऊपर वहाँ से बीच में चढ़े थे. तो वहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे हर वक्त बीच में जेरूसलम में लड़ाई भी होती रहती है. और आई बिलीव हज़रत उमर ने ये डोम ऑफ द रॉक उस ज़माने के अंदर ये किया था. बट इसका बाइजेंटाइन टेराइन ऑक्टागोनल 8 साइड्स हैं. बिल्डिंग इंटीरियर प्लान रोमन कॉलम्स के ऊपर खड़ा हुआ है और उसको जो पास होली सपल्चर है उसको उससे मिलता जुलता है. डायमीटर बाई 66 फीट है. डोम जो है प्रॉफिट्स रॉक जिसके ऊपर से हुज़ूर पाक का पत्थर जिसे कहा जाता है उसके ऊपर से ये बना हुआ है. क्रॉस ब्रेस इनर और आउटर टिम्बर फीचर्स विद गिल्डेड कॉपर प्लेट्स इसके ऊपर डोम में. और कॉलम्स वगैरह इसके साथ ये देखें ये बीच में बने हुए हैं. 2 कंसेंट्रिक वॉकवेज हैं. एक सर्किलर यासीन लिखा हुआ है क्रेस्ट के पास. कुरानिक वर्स यासीन यहाँ पे लिखी गई है. और ये 15th सेंचुरी के अंदर ऑटोमन सुल्तान जो सुलेमान द मैग्निफिसेंट था उसने आप देखेंगे ये कर लिया हुआ. उसने इसको रेनोवेट या बनवाया था. above is an architect Turkish blue and gold tiles स्टाइल में. इसके बाद अब एक तो थी द ग्रेट मॉस्क एट दमास्कस दमिश्क के अंदर
جو اب سیریا کے اندر موجود ہے وہ ابھی بھی کیلف الولید نے یہ بنائی تھی اور پلیس آف ابھی بھی استعمال ہوتی ہے، پلیس آف ورشپ کے۔ پہلے یہ ایک چرچ ہوا کرتا تھا آف سینٹ جان دا بیپٹسٹ، اور جو کہ ایک چرچ بنایا گیا تھا ایک رومن ٹیمپل کے اوپر جو کہ جوپیٹر کے لیے تھا، اس کے بعد بیٹھ کر کے اس کی جگہ مسجد بنا لی گئی، اور یہ اب وہاں پہ موجود ہے۔ مین پریئر ہال آلسو کنٹینز ایک شرائن بھی ہے ڈپینڈنگ آن ٹریڈیشن، اس کے اندر اگر آپ جائیں either hold the head of Zechariah, the father of Saint John the Baptist، یا the head of حضرت امام حسین کا کہا جاتا ہے، the son of حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کر کے۔ اچھا this I didn't know about، یہ جو شرائن ہے پریئر ہال میں، it's very strange، we don't know کہ ہمارے basically one of our greatest heroes کا ہے کہ کسی اور کی یہاں پہ یہ شرائن ایگزیکٹلی ہے کیسی، بٹ سیف ہیون کرنتھین کالمز کے اوپر فورن سے یہ بیچ میں اس طریقے کی آئی ہوئی تھی، اور کورٹ یارڈ آف دا ماسک کے اندر یہ دیکھنے میں اچھا، یہ ویری انٹرسٹنگ۔ سمارا کا جو ذکر کر رہا تھا، اس طریقے گریٹ ماسک ایٹ سمارا، یہ عراق کے اندر ہے، اسلامک ماسک ہے جس کے سیمی سرکولر ٹاورز، اذان کے لیے آپ یوں اس کے گرد گھوم کے اوپر تک جاتے ہیں۔ ناٹ سین اٹ، بٹ یہ میں اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا، آلویز واز وزٹ کر کے، ویری ڈسٹنکٹ مینار ہے اس کا، کہ جس کے گرد آؤٹ سائڈ پہ آپ چل کے جاتے ہیں۔ اس سائڈ کے اوپر کوئی ریلنگ نہیں ہے، اندر کی سائڈ کے اوپر لوہے کی ریلنگ لگی ہوئی ہے اس کے اوپر، جس کو آپ پکڑ کے جاتے ہیں، مگر یہ اینڈ میں لکھا ہوا ہے کہ وہ سورج میں اتنی گرم ہو جاتی ہے کہ اگر آپ سورج میں اس کو پکڑ لیں تو آپ کا ہاتھ بھی جل سکتا ہے۔ اور یہ ہے 180 فیٹ ٹال ہے، نیچے یہ اس کی ایک اسکوائر بیس ہے، اس کے اوپر بنا کے رکھا ہوا ہے۔ دس از عراق کا ون آف ہز موسٹ فیمس اینشینٹ جیمز۔ ایک زمانے میں اسلام کی سب سے بڑی ماسک ہوا کرتی تھی۔ ٹیونیسیا کے اندر، کیروان کے اندر گریٹ ماسک وہاں پہ بھی ہے، وہ اس کا آرکیٹیکچر فرق ہے۔